Okay, then Bismillahirrahmanirrahim. Babun Naat. Adjectives. Okay, النعت تابع للمنوط في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول قام زيد عاقل ورأيت زيدا عاقلا ومررت بزيد العاقل. Translation: The adjective follows the object of description in its rafa, nasab, and khafd states, and also in its definiteness and indefiniteness. You can say, for example, قام زيد عاقل ورأيت زيدا عاقلا ومررت بزيد عاقل. तो बेसिकली क्या बता रहे हैं एडजेक्टिव्स के बारे में तो हम पढ़ चुके हैं मौसूफ और सिफा जो कि चार कंडीशंस को सेटिस्फाई करना होता है। यहाँ पर जो है मौसूफ और सिफा के बगैर भी जब मुब्तदा खबर की तरह आएंगे एक ऑब्जेक्ट और उसका एक सब्जेक्ट और उसकी एडजेक्टिव तो उसके सिनेरियो में क्या होगा। तो ये बता रहे हैं कि दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करना होगा। एक उसको केस एंडिंग जो है केस एंडिंग नहीं स्टेट जो है उसकी स्टेट ऑफ एराब उसको मैच करनी होगी। दूसरा इंडेफिनेटनेस या फिर डेफिनेटनेस जो है वो मैच करनी होगी। मैच करनी होगी इन द सेंस कि बाय पोजीशन भी जो है मैच हो सकती है। इट्स नॉट लाइक कि मतलब ना अलिफ्लाम के साथ डेफिनेट होगा तो ही डेफिनेट होगा। ओके, दैट्स नॉट हाउ इट इज, बट बेसिकली एक ग्राउंड रूल जो है सेट किया जा रहा है। ओके, वैसे तो मुब्तदा और खबर में जरूरी नहीं कि दोनों जो है एक दूसरे को मैच करें डेफिनेटनेस और इनडेफिनेटनेस में, लेकिन ये जरूर होता है कि अक्सर दोनों जो है एक दूसरे के साथ जो है वो स्टेट मैच करते हैं रिगार्डलेस ऑफ की जो इन्ना एंड सिस्टर्स हैं और काना एंड सिस्टर्स हैं उनका अपियर होना या नहीं होना उसको अलग करके हम अगर से देखें तो दोनों ही जो है एक ही स्टेट ऑफ आपको जो है फॉलो करते हैं। ओके, तो बेसिकली बता रहे हैं हमें कि नाच जो है बेसिकली ये मरफूआत को बिलोंग करता है। नाच क्या है, मरफूआत को बिलोंग करता है यानी कि फॉलोवर्स। अगर से सब्जेक्ट जो है इसका वो रफा स्टेट में है तो उसकी जो एडजेक्टिव है वो भी रफा स्टेट में होगी। ठीक है, यहाँ पर ना आमिल की वजह से जो चेंजेस हो रहे हैं उसको एक्सक्लूड किया जा रहा है यहाँ पर। ओके, दैट इज नॉट समथिंग मतलब ना यहाँ पर जिसकी बात हो रही है। असल बात जो हो रही है ना स्टेट ऑफ एराब यानी कि नसब स्टेट, रफा स्टेट, खफ्द स्टेट, ये जो स्टेट्स है ना इन स्टेट्स के अंदर जो है इन दोनों को जो है एक दूसरे के साथ मैच करना होता है। यानी कि अगर से सब्जेक्ट जो है ना वो रफा स्टेट में हुआ तो उसकी एडजेक्टिव भी रफा स्टेट में होगी, और नसब अगर से नसब स्टेट में हुआ उसका सब्जेक्ट तो उसकी ऑब्जेक्ट भी जो है नसब स्टेट में होगी। सिमिलरली फॉर खफ्द स्टेट। ओके, दैट्स व्हाट दे आर एक्सप्लेनिंग। एग्जांपल कामा जैदुन आकिलुन। तो कामा में क्या हुआ, कामा वर्ब हो गया, जैदुन आकिलु, जैद जो है सब्जेक्ट है और आकिल जो है उसकी ऑब्जेक्ट है, सॉरी एडजेक्टिव है। जैदुन जो है दम्मतैन के साथ आया है, चाहे वो दम्मतैन के साथ आए या फिर दम्मा के साथ आए, बेसिक मतलब ये है कि ये रफा स्टेट में है। अल आकिलु ये दम्मा के साथ आया है तो ये भी रफा स्टेट में है। तो स्टेट मैटर करता है, मतलब एराब की नहीं बात हो रही जिसमें ना दम्मतैन है तो दम्मतैन ही होना चाहिए जैसे मौसूफ और सिफा में होता था। ओके, दैट्स नॉट हाउ इट इज। बेसिकली बात हो रही है यहाँ पर स्टेट की। अगर से रफा स्टेट में है तो ये भी रफा स्टेट में होगा। एक और एग्जांपल है वरअई जईदन आकिला। तो यहाँ पर जईदन जो है रफा स्टेट नसब स्टेट में है तो आकिल भी जो है वो नसब स्टेट में है। सिमिलरली जईदिन जो है वो खब्द स्टेट में है तो आकिल आकिली जो है वो भी खब्द स्टेट में। ओके, दैट्स व्हाट दे मीन। समझ रहे हैं आप? क्या कहते हैं ताबे का मतलब समझ आ रहा है आपको? जी। ताबे यानी फॉलोइंग, ताबी करना, फॉलो करना। ठीक है ना, तो जो सब्जेक्ट होगा उसे वो फॉलो करेगा। स्टेट ऑफ एराब में, ठीक है।
جی بتائیں. جی پرویز آپ کو سمجھ آیا؟ جی سمجھ آ رہا ہے. کیا بتایا میں نے ابھی؟ تابع کا مطلب سمجھایا بس. تابع مطلب یہ کہ اس کے ایک دوسرے کو فالو کرنا ہے. سیم ہوں. کس سیم چیز میں ارادہ سیم ہونا. ہونا ہے؟ جیسے رفع اسٹیٹ میں ہوگا تو دونوں رفع اسٹیٹ میں ہوں گے، نصب میں یا خفض میں، تو دونوں ہی جو ہے سیم ہوں گے. اوکے. مطلب اعراب سے نا مراد یہ نہیں ہے کہ مطلب نا دمہ ہے تو دمہ ہی رہے گا. میں بھی دمہ کا کوئی اور ریپرزینٹیٹیو بھی ہے، جیسے واو ہے، نون ہے، وہ بھی مطلب نا اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے. تو اسٹیٹ میٹر کرتا ہے، رفع اسٹیٹ، نصب اسٹیٹ، خفض اسٹیٹ. اوکے. ایسے نہیں کہ سائن کو سائن ہی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ جی. اوکے. کیونکہ تابع کا مطلب سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ آگے جو ٹائپس آئیں گے نا وہ سارے ہی مطلب نا تابع کے ٹائپس ہی ہیں بس. تو تابع کا مطلب سمجھ گئے تو آگے چیزیں سمجھ آئے گی. ٹھیک ہے. ٹھیک. اوکے. والمعرفة خمسة أشياء: الاسم المضمر نحو أنا وأنت، والاسم علم نحو زيد ومكة، والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء، والاسم الذي فيه ألف واللام نحو الرجل والغلام، وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. اب اس کا مطلب کیا ہے؟ ابھی بیسیکلی بتا رہے ہیں ہمیں کہ یہ ڈیفینیٹ ناؤنس ہیں آر آف 5 ٹائپس. اوپر یہاں پر دے دیا گیا نا ڈیفینیٹنس اور انڈیفینیٹنس، تو اس کے بارے میں یہاں پر بتا رہے ہیں. تو ڈیفینیٹ ناؤنس جو ہے وہ 5 طریقے کے ہوتے ہیں. کتنے ہوتے ہیں؟ 5 طریقے کے. سب سے پہلا ڈیفینیٹ ناؤن ہے امپلیسٹ ناؤنس، یعنی کہ پروناؤنس بیسیکلی، انا و انتا. ٹھیک ہے نا، امپلیسٹ ناؤنس. اور دوسرا کیٹیگری ہے پراپر ناؤنس، جیسے زیدن، مکتن. یہ پراپر ناؤنس ہیں، یعنی کہ بیسیکلی جو پراپر ناؤن ہے وہ بھی جو ہے ڈیفینیٹ ناؤنس میں فال کرتا ہے. تیسرا ہے ایمبیگوس ناؤن. ایمبیگوس ناؤن مطلب جو آپ کے ڈیمونسٹریٹیوس ہیں، ہاذا، ہاذیہ، ہاؤلائی. اوکے. ایمبیگوس کیوں کہہ رہے ہیں؟ ہم اسے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا. ہاذا مطلب دس کا مطلب کیا؟ کوئی اس میں پراپر اسپیسیفسٹی تو نہیں ہے نا کہ کس کی بات ہو رہی ہے یہاں پر. اوکے. that's why ان کو ہم ایمبیگوس ناؤنس بھی کہتے ہیں، ڈیمونسٹریٹرس. نمبر 4 ناؤن وتھ الف لام. الف لام کے ساتھ جو آئے گا وہ تو ڈیفینیٹ ہے بائی ڈیفالٹ، یہ تو پتہ ہے آپ کو. اس کے علاوہ بھی جو ہے ایک کیٹیگریز ہیں ڈیفینیٹ ناؤنس کی. نمبر 5 ناؤنس which are compounded with one of the four. اوکے. کوئی ایسا ورڈ ہے جو ضمیر کے ساتھ آیا ہے، یا پھر کوئی پراپر ناؤن کے ساتھ آیا ہے، یا پھر کوئی ڈیمونسٹریٹو کے ساتھ آیا ہے، یا پھر الف لام کے ساتھ جڑ کرنا اس کے ساتھ کنیکٹ ہو کر آیا ہے. تو جو ناؤنس ہیں جو کمپاؤنڈ ہوتے ہیں، یعنی کہ جو جمع کیے جاتے ہیں دو ان چاروں میں سے کوئی بھی ایک ورڈ کے ساتھ، تو اس طریقے کے بھی ورڈ کو ہم ڈیفینیٹ ناؤنس کی کیٹیگری میں پٹ کریں گے. ٹھیک ہے. کلیئر ہے ڈیفینیٹ ناؤنس کی کیٹیگری؟ جی. ابیرا شیخ؟ ابیرا شیخ جی. سمجھ ہے آپ کو؟ جی. یہ ایک اور آپ کو نیا ٹاپک مل گیا. ٹھیک ہے نا؟ اوکے لیٹس کنٹینیو. والنقيرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر، وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه نحو الرجل والفرس. And a definite noun consists of every noun in its general class and is not restricted to one group. It may be approximated that the end definite includes all the words that agree to the addition of alif lam to them, like ar-rajulu wal farsu. تو بیسیکلی یہ بتا رہے ہیں کہ ان میں جو 5 کیٹیگریز ہیں، ان میں سے سارے کے سارے جو ہے وہ انڈیفینٹ میں بھی جو ہے کاؤنٹ ہو سکتے ہیں. سارے کے سارے ایکسپٹ جو الف لام والا ہے نا اس کو الگ کر دیں گے
तो आपका implicit है जो प्रॉपर नाउन है, या फिर ambiguous नाउन्स हैं, या फिर नाउन्स विच आर कॉम्पाउंडेड विद एनी ऑफ द फोर, ये सारे के सारे जो है इंडेफिनिट कैटेगरी सी हैं बाय डिफॉल्ट। ओके, ये बेसिकली हम बता रहे हैं, एक्सेप्ट जो है अलिफ लाम। लेकिन वो डिपेंड करता है ना कि अब जब हम नात की बात करते हैं तो वहां पर जो है जो पहला सब्जेक्ट है वो डेफिनेट होगा। क्यों? क्योंकि उसकी एडजेक्टिव डेफिनेट है, अगर से उसके ऊपर जो है अलिफ लाम नहीं भी है तो। ओके, दैट्स हाउ हम क्लासिफाई कर रहे हैं कि ये डेफिनेट है और ये इनडेफिनेट है। समझ रहे हैं आप लोग? जी। एग्जाम्पल के तौर पर समझें, एग्जाम्पल के तौर पर जईदुन आकिलु, जईदुन अल आकिलु, ठीक है ना? तो जईदुन में क्या है? जईदुन बेसिकली तो लगता है कि ये इंडेफिनिट नाउन है, ठीक है, क्यों? क्योंकि अलिफ लाम नहीं लगा हुआ। ओके, लेकिन आकिलु क्या है? डेफिनेट है, क्यों? अलिफ लाम लगा हुआ है। लेकिन ताबे ये बता रहा है हमें कि दोनों को जो है स्टेट को ही मैच करना है और डेफिनेटनेस और इनडेफिनेटनेस को मैच करना है, ठीक है ना? इंडेफिनेटनेस और डेफिनेट को मैच करना है और स्टेट को मैच करना है, ये दो चीजों को मैच करनी है इसे। तो उसके सिनेरियो में स्टेट तो मैच होगी, चले रफा रफा स्टेट है दोनों का, लेकिन ये कैसे मैच करेंगे हम कि ये इंडेफिनेट है या डेफिनेट है? राइट, वेरी इंपॉर्टेंट, ये चीज सोचनी पड़ेगी हमें। जब हम ये चीज सोचते हैं तो हमें पता चलता है कि जैदुन अल आखिलु जो है बेसिकली इस वजह से दोनों डेफिनेट है, क्योंकि जैद जो है प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन होने की वजह से डेफिनेट नाउन की कैटेगरीज में आ गया। दैट्स वाई तब हम जाकर कंक्लूड करेंगे कि दोनों डेफिनेट भी हैं, दोनों स्टेट ऑफ एराब भी जो है वो मैच कर रहे हैं। ठीक है, समझे अभी आप लोग? जी, पहले ही समझ गए। ओके, वेरी गुड। नहीं, मैं मुझे पता नहीं चला ना कि आपका रिस्पॉन्स देख कर मुझे ऐसा लगा नहीं कि आप लोग समझे, इसलिए एक और दफा एक्सप्लेन करते हैं। एनी हाउ, तो पर आपको समझ आया? जी, ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। okay, that's good, very good. Okay, then let's continue. The final part of the marfu'at or the nouns in rafa tabi, these are the elements that follow the grammatical state and form of the word. ठीक है ना? Very important. Grammatical state, grammatical sign नहीं किया रहा यहाँ पर, grammatical state and form. Form meaning definite form या फिर indefinite form. Okay, the first of these is the naat. Okay, पहला जो है इसके अंदर कैटेगरी वो नात है, और या फिर इसको हम सिफत भी कह सकते हैं। सिफत और नात दोनों ही एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, ये इनको हम इंटरचेंजेबली जो है यूज कर सकते हैं। ये बेसिकली एडजेक्टिव्स हैं जो एट्रीब्यूट शो करते हैं किसी भी सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट की, ठीक है? देयर आर two things that the aqil follows from the noun zaid in this sentence. The grammatical state रफा यानी कि स्टेट फॉलो कर रहा है, और दूसरा डेफिनेटनेस जो है ये फॉलो कर रहा है। ओके, दैट्स व्हाट इट मींस। एनीहो यहाँ पर टेबल दी गई है, इसको आप गो थ्रू कर सकते हैं। एक और टिप भी दी गई है, देखें यहाँ पर, वेरी इंपॉर्टेंट। An easy way to tell if a noun is definite or indefinite is to see it can accept the alif lam. If it can, then when used without alif lam, it is indefinite. If it cannot accept alif lam, then it is definite and its stand-alone form. We can say ar-rajulu, so rajulun is indefinite. We don't say alhamdu, so muhammadun is definite. Okay, तो बेसिकली बता रहे हैं कि अगर से कोई जो है वर्ड अलिफ लाम एक्सेप्ट कर सकता है, अलिफ लाम एक्सेप्ट करके जो है वो सेंस बना सकता है, तो उस वक्त वो क्या होगा? वो बिना अलिफ लाम के जब आएगा तो वो इनडेफिनिट हो जाएगा। अगर से अलिफ लाम एक्सेप्ट करके, मतलब फॉर एग्जाम्पल अल जईदू तो कोई नहीं कहता ना, जईदू नहीं कहेंगे बेसिकली, तो इस वजह से जईदुन जो है वो डेफिनेट है, क्योंकि वो अलिफ लाम एक्सेप्ट नहीं कर रहा। और क्योंकि वो नाउन है तो कर सकता है, इसलिए मोहम्मद ये भी नहीं सेंस बनाएगा। समझ रहे हैं आप लोग? अल शुएब ये भी सेंस नहीं बनाएगा, लेकिन नाउन है तो एक्सेप्ट कर सकता है, वो अलिफ लाम एक्सेप्ट कर सकता है, लेकिन सेंस नहीं बनाएगा लैंग्वेज के एतबार से। इस वजह से उसको हम बिना अलिफ लाम के भी डेफिनेट कैटेगरी में पुट कर रहे हैं।
سمجھے آپ لوگ؟ نبیرہ شیخ وہی پہلے بتائیں. جی وہی پہلے آپ کو ہیلو آواز آ رہی؟ توسیہ بھی آ گئی. توسیہ آپ کو سمجھ آیا بیٹا؟ توسیہ ہم سب کیا انہوں نے. انمیوٹ نہیں کر سکتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. نہیں سمجھ آ گیا تو آگے بڑھتے ہیں. چلتے ہیں ہمارا مین ٹاپک کی طرف جو کہ ہے کنجنکشن. باب العطف. باب العطف. ابھی تک ہم نے کیا پڑھا تھا؟ باب النعت، نعت کے بارے میں یا پھر صفت. اوکے اور دوسری کیٹیگری ہے توابع کی عطف. اوکے تیسری کیٹیگری بھی آئے گی بدل. چوتھی کیٹیگری بھی آئے گی، اس کو ہم لیٹر آن اسٹڈی کریں گے. دوسری کیٹیگری ہے توابع کی. توابع جو ہے بیسیکلی 4 ہیں، ان میں سے ایک کیٹیگری نعت ہو گئی. دوسری کیٹیگری ہے عطف. عطف کیا ہے؟ عطف بیسیکلی کنجنکشن ہے. عطف کیا ہے؟ کنجنکشن ہے. وہ حروف العطف عشرۃ. حروف العطف عشرۃ یعنی کہ جو کنجنکشنز ہیں وہ بیسیکلی 10 ہیں. کنجنکشنز کتنے ہیں؟ پارٹیکلز آف کنجنکشنز کتنے ہیں؟ 10 ہیں. کون سے ہیں؟ وہی الواو والفاء وثم واو وام واما وبل ولا ولكن وحتى فی بعض المواد. کنجنکشنز کتنے ہیں؟ واو ہے، فا ہے، سما ہے، آؤ ہے اور جس کا مطلب ہے ام ہے، اما ہے، بل ہے، لا ہے، لاکن. حتیٰ بھی کچھ کیسز میں، سب جگہ کے اوپر نہیں، کیونکہ حتیٰ جو ہے وہ انٹل اینڈ وین کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو وہ کنڈیشنل پارٹیکل بھی ہوتا ہے. کنڈیشنل پارٹیکل کا بھی جو ہے وہ رول پلے کرتا ہے. اوکے تو بیسیکلی یہاں پر ڈسکشن دے دی گئی کہ واچ سے جو ہے کتنے ہیں. سو کلیئر. ٹھیک ہے اب آگے بڑھتے ہیں. فَإِنْ أَتَفْتَ بِهَا عَلَى مَرْفُوعٍ رفعت أو على منصوب نصبت أو على مخفوض خذفت أو على مجزوم جزمت. تقول قام زيد وعمر ورأيت زيدا وعمرا ومررت بزيد وعمر وزيد لم يقم ولم يقعد. If a word is conjoined with a marfu word, it takes rafa. If it conjoined with mansub, it takes nasab. If it conjoined with a yani ki basically khabd, it takes khabd. It is conjoined with mazzoom, it takes jazm. For example, qama zaidun wa amaru. یعنی کہ بیسیکلی کیا کہہ رہے ہیں کہ جو عطف ہے نا وہ ایک سینٹر کا پارٹیکل ہے، بیچ کا پارٹیکل. اس سے پہلے والا جو معطوف علیہ ہے اور اس کے بعد کا جو معطوف ہے، یہ دونوں ہی جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے اسٹیٹ میچ کریں گے، گرامیٹیکل اسٹیٹ میچ کریں گے. ایگزامپل زیدن امرو، دونوں کا ہی اسٹیٹ کیا ہے؟ رفع ہے. زیدن و امرن، دونوں کا اسٹیٹ جو ہے نصب ہے. مررت بزید و امرن، دونوں کا اسٹیٹ خفض ہے. وزید لم یقم ولم یقعد، یقم کا بھی اسٹیٹ، یقعد کا بھی اسٹیٹ کیا ہے؟ جزم. تو بیسیکلی بتا رہے ہیں ہمیں کہ جب کوئی عطف بیچ میں آ جاتا ہے تو اس سے پہلا والا اور اس کے بعد والا دونوں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ گرامیٹیکل اسٹیٹ شیئر کرتے ہیں، یعنی کہ دونوں کا اسٹیٹ جو ہے وہ سیم ہوتا ہے. ٹھیک ہے سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ جی اوکے تو بیسیکلی ایک کنجنکشنز ہیں، ایک دو جملوں کو جو ہے آپس میں جوڑنے کا کام کرتے ہیں، جیسے کہ انگلش میں بھی وہ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، سمجھ گئے آپ لوگ؟ یس
Okay. An important ruling derived from the Quran using this rule. कोई एक रूल बता रहे हैं हमें जो कुरान से डिराइव किया गया है इस रूल को यूज करके. तो बेसिकली आयत यहाँ पर ली गई सूरह माइदा की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फग़सिलू वुजूहकुम व अयदीकुम इलल मराफ़िक़ि वमसहू वमसहू बिरुअसिहिम وَأَرْجُلُكُمْ إِلَى الْقَعْبَيْنِ. So in the ayah above, Allah subhanahu wa ta'ala speaks about the wudu. wudu के बारे में जो है यहाँ पर जो है बात की जा रही है और बताया जा रहा है कि here the verb इग़सिलू is followed by the object wujuhakum. wujuhakum यानी कि wash your faces basically, and the word aydikum is connected to the previous object by wa. It follows the state of the previous noun as it is atf. Then comes the verb amsahu, any wipe, bi ru'usihim, yani your head, okay, in its jar form because of the word because of the harf ba, यानी कि एक जो आपका पार्टिकल है उस वजह से. Beginning it jar and majroor, यानी कि jar and majroor. Now the atf wa is used again to add another part arjulakum, okay, यानी कि पैरों से, यहाँ पैरों के रेफर किया जा रहा है. And here it is not in jar like the noun before it, but it is in nasab. What does this mean? It means that arjulukum is not connected to ru'usikum, but to the noun before that, which is also in the state of nasab, as that of as ujuhakum. मतलब कितनी मतलब ना खूबसूरती से यहाँ पर ना बताया गया है. लेट्स गो टू द आया टू जस्ट ब्रेक इट डाउन. आई डोंट नो कि आप लोग समझ पाए या नहीं समझ पाए. समझ पाए कुछ कुछ आप लोग इससे? जो टेक्स्ट दिया गया है ना अभी जो मैंने पढ़ा आपके सामने, उससे कुछ समझा आप लोगों ने आयत के मुतालिक? जी. क्या समझे आप लोग? ये कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तो ये जो फग़सिलू वुजूहकुम व अयदीकुम, तो फग़सिलू का अग़सिलू जो है वो जो है वो हो गया मातूफ, एंड वुजूहकुम वाव की वजह से मातूफ इलैहि हुआ. ठीक है, चलिए अच्छी बात है, यहाँ तक तो समझे आप. खैर अच्छी बात है, इतना तो समझ आ रहा है. और इसके अलावा जी. अभी से आपको क्या समझ आया? अभी शेख जल्दी से बताएं क्या समझ आया आपको. क्लास में हैं आप? ये हुरूफ असल वुजूहकुम, यहाँ पे इला सलाति फग़सिलू, उसके बाद है वुजूहकुम व अयदीयकुम. चले ठीक है, कोई बात नहीं. अभी देखे ना, बहुत गौर से सुने. बहुत खूबसूरत रूल बताया है इन्होंने हमें कुरान के मुतालिक. जब कुरान पढ़ेंगे तो ये मतलब ये खूबसूरती कुरान के अंदर ही है. आपको ना एक और मतलब और खुशी होगी कि कुरान पढ़कर ना ये रूल जानने के बाद थोड़ा सा गौर करें. ये हमें क्या बता रहे हैं? ये जो वर्ब है ना फग़सिलू, फग़सिलू क्या है? कमांड वर्ब है बेसिकली. इग़सिलू से है, इग़सिलू यानी वॉश, वॉश करना. सबको मतलब ना ग्रुप को कमांड दिया जा रहा है, सारे मिलकर वॉश करें आप लोग. इग़सिलू वॉश बेसिकली. ओके, तो क्या हो गया इसके अंदर? फेल आ गया प्लस फाइल आ गया, ठीक है ना. इग़सिलू फेल प्लस फाइल हो गया क्योंकि कमांड है ना ये बेसिकली, तो फेल प्लस फाइल इसके अंदर जो है इंक्लूड हो गया. अब क्या है, क्या वॉश करना है? वुजूहकुम. क्या वॉश करना है? वुजूहकुम, योर फेसेस. तो ये क्या हुआ? ऑब्जेक्ट हुआ ना. तो ऑब्जेक्ट किस स्टेट में होता है? अभी शेख तो से बताएं, ऑब्जेक्ट किस स्टेट में होता है? नसब. नसब स्टेट में होता है. यस, वेरी गुड. तो बेसिकली ये नसब स्टेट में है ना. जी. नसब स्टेट में है, ये सही बात है. तो अयदीकुम किस स्टेट में है? ये भी नसब स्टेट में है. नसब. क्यों?
کیونکہ یہ دونوں کو ہی واش کرنا ہے. وجوہکم فیس کو ہی واش کرنا ہے, ایدیکم ہاتھوں کو بھی واش کرنا ہے. ٹھیک ہے نا, کلیئر ہو گئی بات. تو بیچ میں کیا ہے, عطف ہے, یہاں پر واو ہے. تو دونوں جو ہے ایک دوسرے کو میچ کر رہے ہیں, یہ بھی نصب اسٹیٹ میں, یہ بھی نصب اسٹیٹ میں ہے, اور عطف بیچ میں ہے. یہ ہو گیا معطوف, یہ ہو گیا معطوف والا, یہ ہو گیا آپ کا معطوف. ٹھیک ہے, یہ والا رول کلیئر ہو گیا. یہاں تک کلیئر ہے سب کو؟ جی ٹھیک ہے نا. اب آگے بڑھتے ہیں, الی المرافق وامسحوا. اوکے, وامسحوا اگین, یہ ایک اور ورب ہے, ایک اور ورب ہے. کون سا والا ورب؟ امسحوا سے ہے, کمانڈ ورب ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ وائپ کرنا, مطلب ایک ہاتھ پھیرنا وہاں سے. بیسیکلی مسا سے ہے, مطلب نا اس کے اوپر ہاتھ پھیرنا. ٹھیک ہے نا, یہ اس کا مطلب بیسیکلی وائپ ہے. کیا وائپ کرنا ہے؟ برؤوسکم, سروں کو. سر جو ہے نا, سر آپ کے, یہ وائپ کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے, تو یہ دونوں کی بات کلیئر ہو گئی. یہاں پر اس کے اندر فعل فاعل آ گیا, اور یہ آبجیکٹ ہے آپ کا, یہ بھی کلیئر ہو گیا. ٹھیک ہے نا. اب یہ بی آنے کی وجہ سے یہ آبجیکٹ جو تھا یہ نصب اسٹیٹ سے کیا ہوا, کس میں چلے گیا؟ جار اسٹیٹ میں چلا گیا نا. ٹھیک ہے, کلیئر ہے. جی ٹھیک ہے نا. اب ہم آتے ہیں یہاں پر بھی رؤوسکم انہوں نے کہا, پھر یہاں پر آگے واو آ گیا جو کہ آپ کا عطف ہے, اور اس کے بعد کیا کہا؟ ارجلکم, یعنی کہ آپ کے پیروں کی بات ہو رہی ہے یہاں پر. تو عطف آنے کی وجہ سے یہ ہو گیا معطوف, اور یہ ہو گیا معطوف پہلے, یہ ہو گیا معطوف ہو گیا. ٹھیک ہے, اگری کرتے ہیں آپ سب لوگ؟ جی دونوں کا اعراب جو ہے وہ اکارڈنگلی کیا صحیح ہونا چاہیے تھا؟ جار ہونا صحیح چاہیے تھا نا, جر ہونا چاہیے تھا. ہوں لیکن ہوں ارجلکم کا تو جار نہیں ہے, یہ تو جار اسٹیٹ میں نہیں ہے. یہ کس اسٹیٹ میں ہے؟ یہ یہ ہے وہ نصب نصب میں. نصب اسٹیٹ میں. کیوں نصب اسٹیٹ میں, یہ ہے سوال اصل. تو ہوں اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے ہم یہاں پر آتھر بتا رہے ہیں, یہ ارجلکم جو ہے یہ والے معطوف کے ساتھ نہیں جڑا ہوا, یہ بلکہ یہ والے معطوف کے ساتھ جڑا ہوا. ایدیکم کے ساتھ. ایدیکم وجوہکم کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یعنی کہ آپ کو اپنے پیروں کو جو ہے وائپ نہیں کرنا, مطلب جیسے آپ سر کے اوپر سے آپ مسا کرتے ہیں نا, ہوں اب تو ویسے نہیں کرنا آپ کو. فغسلوا, واش کرنا ہے آپ کو اپنے پیروں کو. ہوں تو ایسے بنی گئی تھی, فغسلوا وجوہکم وایدیکم وارجلکم. ٹھیک ہے نا. اور وامسحوا جو ہے یہ صرف رؤوسکم, صرف سر کے لیے. تو اس حساب سے دیکھا جائے تو یہ تابع جو ہے ایک دوسرے کے اعراب کو جو ہے فالو کر رہے ہیں, یہ بتایا جا رہا ہے یہاں پر. اچھا, یہ وجوہ حکم اور ایدیکم جو ہے وہ سکون میں ہے, تو یہ یہاں پر بھی اسی لیے اس کو جو ہے لاسٹ میں سکون دے گیا ہے, یہی ہے نا. سکون نہیں ہے, نصب اسٹیٹ میں ہے, نصب اسٹیٹ. نصب میں, ہاں سوری, نصب میں ہے. تو کم تو اس یہ کو ہو گیا نا یہاں آپ پر کا پروناؤن ہے وہ کم. ہوں اس سمجھے لیے آپ لوگ؟ یہاں تو اگر سے آپ لوگ ابھی کہیں پر کنفیوز ہوں گے ایسے آیت میں کہ یہ عطف تو آیا ہے لیکن ایک دوسرے کے ساتھ میچ کیوں نہیں کر رہا, تو ہم پیچھے دیکھیں گے تو یہ کسی اور کے ساتھ جڑا ہوگا, کسی اور عطف کے ساتھ, تو وہاں پر جا کر اس سے میچ کر رہا ہوگا یہ. رائٹ. تو یہ تو ارجلکم ایدیکم کے ساتھ کیوں نہیں آیا؟ ارجلکم ہاں ایدیکم کے ساتھ آیا ہے یہاں پر. اوکے, مطلب نا مطلب وہ وہ بیسیکلی سکون کے ایلوکوینس بعد اسی میں آیا. تھا. لائن میں, ہاں اسی لائن میں آنے کی ہے. ایلوکوینس کی بات ہے بیسیکلی. وہ دیکھیے, وہ وجوہکم وایدیکم وارجلکم, مطلب یہ مطلب پوئٹری کا انداز ایسے نہیں ہوتا بیسیکلی. اگر سے نا آپ اردو کے حساب سے بھی آپ دیکھیں گے تو کبھی مطلب آپ ایسے آپ نے دیکھا ہے, ایسے کریں گے آپ عطف لگا کر الگ کریں گے, ٹرانسلیٹ بھی کریں گے تو کتنا آڈ لگے گا. ہوں اوکے, اینڈ یور فیسز اینڈ یور ہینڈس اینڈ یور لیگس. سوچیں, تھوڑا سا سوچ کر دیکھیں آپ. مطلب وہ سیکوینس کے حساب سے پوری چیز بتائی ہے نا, کہ جیسے پورے آرڈر میں بتایا ہے. ہاں, آرڈر کی بات آ جائے وہ تو پھر بھی میں نہیں جا رہا وہاں پر, وہ تو بہت ساری چیزیں ڈسکس ہو سکتی ہے کہ کیوں ایسے ہوا ہے.
تو بیسیکلی بتا رہا ہوں لینگویج کے اعتبار سے، لنگوسٹک میں تو بالکل بھی مطلب نا یہ درست نہیں لگتا نا. فور بھی اور تو معطوف ہے نا، عطف ہے نا. فا بھی تو معطوف ہے، اگر سے آپ وہ والا لگائیں گے تو تب جا کر ہم بات کریں گے آرڈر کی. ایک آیت کو بہت ساری چیزیں کور کرنی ہوتی ہیں، وہ انسان کا بولا گیا کلام نہیں ہوتا نا وہ. اتنا یاد کیسے رہے گا؟ تو یہ فاغسلو کیوں ہوا ہے؟ فاغسلو کی للصلاۃ، فاغسلو الا فَاغْسِلُوا کی وجہ سے وُجُوهَكُمْ نہیں وہ مطلب بیچ میں ایک دم آپ کی نہیں دیکھے نا، ایسے ہے نا، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ، ٹھیک ہے نا، اے ایمان والو جب تم لوگ کھڑے ہو جاؤ گے نماز کے لیے تو جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، اس سے پہلے فَاغْسِلُوا، اس سے پہلے کیا کرنا ہے، اپنے چہروں کو آپ نے واش کرنا ہے، اپنے ہاتھوں کو واش کرنا ہے، یہ بتایا جا رہا ہے یہاں پہ. سمجھ رہے ہیں آپ؟ مطلب ایک کنڈیشنل ہے، کنڈیشن سیٹ کی جا رہی ہے. ادوات الشرط پڑھے تھے ہم نے، یاد ہے آپ کو؟ ادوات الشرط میں جو ہے فا بھی آتا ہے. کیا ادوات الشرط نہیں پتہ مجھے. ادوات الشرط ہم نے نحو میں تھوڑے سے پڑھے تھے، سارے نہیں پڑھے تھے. بیسیکلی وہ کنڈیشنل پارٹیکلس بھی ہوتے ہیں، مطلب جیسے آپ کا حتیٰ ہو گیا نا، حتیٰ جو ہے کنڈیشنل پارٹیکل بھی ہے، وہ عطف بھی ہے، اور بھی دوسری چیزوں کے لیے یوز ہوتا ہے حتیٰ آپ کا. تو ایسے فا بھی جو ہے یہ کنڈیشنل پارٹیکل بھی ہے. تو کنڈیشن سیٹ کی جا رہی ہے، جب آپ لوگ کھڑے ہو جائیں گے ایمان والو، جب آپ لوگ کھڑے ہوں گے نماز کے لیے تو اس وقت یہ کرنا ہے آپ کو. سمجھ رہے ہیں آپ کو؟ اب یہاں پر دیکھیں ٹرانسلیشن دیا گیا، او یو ہو ہیو بلیو وین یو رائز ٹو پرفارم یور پریئر. اوکے، وین یو رائز ٹو، اذا قمتم، پھر فعل ماضی ہے یہاں پر، ٹھیک ہے. واش یور فیسز اینڈ یور فور آرمز ٹو دا ایلبوز اینڈ وائپ یور ہیڈس اینڈ واش یور فیٹ ٹو دا اینکلز الی قابین. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ سمجھے یا نہیں سمجھے آپ لوگ؟ جی سمجھے. یس، تو یہ چیز سمجھنا ضروری ہے. معطوف کیا ہے سمجھ آ گیا آپ کو، معطوف الیہ سمجھ آیا، عطف کیا ہے سمجھ آیا، کیسے اس کی رولنگ کام کرتی وہ سمجھ آیا. یہ چار پانچ چیزیں ہیں عطف کے بارے میں جو جاننا ضروری ہے آپ کے لیے. معطوف علیہ نہیں، معطوف واو کے بعد آتا جی. ہے، وہ کے بعد، جی. اور معطوف علیہ اس کے پہلے ہوتا ہے. جی. تو فور بھی تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ نصب میں ہو، یہ رفع یا جر بھی ہو سکتا ہے. نہیں، اسٹیٹ میچ کرے گا، اسٹیٹ میچ کرنا ضروری ہے. اسی لیے تو عطف ہے نا، وہ توبے میں، توبے کو بلونگ کرتا ہے، اس لیے توبے میں نے اپنی اتنی دیر ایکسپلین کیا آپ کو. نعت بھی توبے میں آتا ہے، عطف بھی توبے میں آتا ہے، بدل آئے گا آگے تو وہ بھی توبے میں آئے گا. ٹھیک ہے یہاں نا؟ پہ جو سیلو آیا ہے اس کو یہ ومسحو فالو کر رہا ہے کیا دونوں؟ فغسلوا کو ومسحوا فالو کر رہا ہے. ہاں، جملے کے اعتبار سے کہہ سکتے ہیں، دونوں ہی فعل آپ کا جملہ فعلیہ خبریہ ہے نا. پھر یہ باقی وجہ سے رؤوسکم وجوہکم وایدیکم یہ ہو گیا پورا عطف کی با اور وا کی وجہ سے نا. سمجھے؟ کلیئر ہو گیا؟ آج کلیئر ہے تو ہم آگے جائیں گے، ورنہ پھر نہیں. آج نہیں ابھی نہیں کوئی رکھے. سوال آج کے بارے میں کچھ اور ایگزامپل بھی دیکھ لیتے ہیں، کچھ اور ایگزامپل. جاء زید ثم امرو، ثم کیا ہو گیا آپ کا؟ عطف ہو گیا. ٹھیک ہے، ترکیب کر رہے ہیں ہم، پہلے جا سے شروع کر لیتے ہیں. جا ہے ہمارا فعل ہو گیا، ٹھیک ہے نا، جا ہمارا فعل ہو گیا. زیدن کیا ہے ہمارا؟ فاعل ہو گیا، ٹھیک ہے. ثم کیا ہو گیا ہمارا؟ عطف ہو گیا. امرو کیا ہوا ہمارا؟ کیا کہتے ہیں
عطف کے بعد جو آتا ہے معطوف ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اس حساب سے دیکھیں گے تو آپ کا زید جو ہے معطوف علیہ ہے. معطوف علیہ, معطوف علیہ اور معطوف دونوں ایک دوسرے کی اسٹیٹ کو میچ کریں, دونوں ہی رفع اسٹیٹ میں ہیں. ٹھیک ہے, معطوف اور معطوف علیہ دونوں ملا کر بن گئے فاعل آف جا. فاعل آف جا, سمجھے آپ لوگ؟ ترکیب ایسے کرتے ہیں اس کی. پھر سے بتائیں ذرا. یہ جا فعل ہو گیا, جا زیدن فاعل ہو گیا, ثم عطف ہو گیا. زیدن جو ہے نا ہاں اس کو معطوف علیہ کر لیں آپ. ٹھیک ہے, اوکے. ثم عطف ہو گیا, اور امرو جو ہے اور آپ کا یہ مرو معطوف معطوف ہو گیا. معطوف ہو گیا. معطوف اور معطوف علیہ دونوں جو ہے اعراب میچ اسٹیٹ میچ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, دونوں ملا کر فاعل ہو گئے جا کے. جا کیم, ہو کیم, زیدن امر کیم. اوکے. اوکے, ایک حساب سے دیکھا جائے تو آبجیکٹ بھی لگیں گے ہمیں, لیکن بہرحال فائل بھی ہے. ٹھیک ہے, اوکے. سملرلی سینٹینس نمبر 2 دیکھیں, جا زیدن بل امرو. ٹھیک ہے, جا زیدن لا امرو. قام زیدن لا امرو. زید stood but Amar did not. You see that? اس کو لکھیں گے کیسے؟ جیسے الگ الگ تو ورڈز میں کر لیا, پھر اس کو جیسے ترکیب کرتے ہیں ایک پراپر, وہ یہ بتائیے اس کو کیسے لکھیں گے. نہیں, وہی تو بتایا میں نے آپ کو فرسٹ سینٹینس میں نا, جا آپ کا فیل ہو گیا نا, زیدن جی ثم امرو معطوف معطوف الیہ ہو گیا. معطوف اور معطوف الیہ ملا کر بنا فاعل آپ کا جا کر. اوکے ٹھیک. فار ایگزامپل اس کو آگے آگے کنٹینیو کریں ہم, جا زیدن ثم امرو بالبس. ٹھیک ہے, زید اینڈ امر کیم یہ بائی لا بھی بس. عطف ہے. ایک منٹ رکیں, جا زیدن ثم امرو. ٹھیک ہے, بائی بالبس. تو بالبس کیا ہو گیا آپ کا, جار مجرور ہو گیا. جار مجرور جو ہے وہ آپ کی آبجیکٹ نہیں بن سکتا, اس لیے وہ بنے گا متعلق بالخبر. کس کی متعلق ہے وہ, جا کی متعلق ہے وہ. تو ایسے آپ جو کنٹینیو آگے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر سے ہم ٹھیک ہے. ایسے بھی کرتے تھے, قام زیدن, قام زیدن ثم امرو الا, سوری الا کو ہٹا دیتے ہیں وداؤٹ کہتے, ایسے ایسے کہتے ہیں ایسے, اکل زیدن و امرو تفاحا. ٹھیک ہے, زید اینڈ امر ایٹ دی ایپل. تو یہاں پر آپ کا اکلا جو ہے فیل ہو گیا, زید اینڈ امر جو ہے معطوف ہے, معطوف الیہ بن کر فاعل ہو گئے, اور تفاحا جو ہے آپ کا مفعول بن گیا. ٹھیک ہے, جی ہاں اب بتائیں ابھی رشید آپ کا سوال کیا. لا بھی عطف میں آتا ہے. لا بھی عطف میں بھی آئے گا, عطف میں آتا نہیں, عطف میں بھی آئے گا, ایسے ہے. اس سمجھ لیے رہے ہیں, کہ اور نا لا, دو لاکن سینٹینس بھی کو, دیکھیں. ہاں لا بھی جو ہے نا دو سینٹینس کو ملا کے بات ہو رہی ہے نا, پچھلے سے بات ملا کر ہو رہی, تو اس لیے وہ بھی عطف ہو جائے گا. یہ چیز تو آپ نے بہت پہلے سیکھ لی تھی کہ ایک چیز صرف ایک کیٹیگری میں نہیں فال کرے گی, وہ تو دوسری کیٹیگری میں فال کر سکتی ہے. کانٹیکسٹ بتائے گا کہ یہاں پر یہ کیا بن کے آیا ہے. فار ایگزامپل ماں ہو گیا آپ کا, ماں جو ہے وہ کوشچن ورڈ بھی بن کر آ سکتا ہے واٹ کے لیے, دیٹ وچ کے لیے بن کے آ سکتے ہیں. ماں جو ہے وہ ناٹ کے لیے بھی آ سکتے ہیں, نیگیشن کے لیے. رائٹ, سمجھے آپ ابھی یاد ہے آپ جی کو؟ ہاں, یاد ہے. یس, اچھی بات ہے, اچھی بات, ویری گڈ. حتیٰ, حتیٰ جو ہے کچھ کیسز میں آ سکتا ہے. فار ایگزامپل یہاں پر دیکھیں, حتیٰ مطلع
फज्र, हत्ता मतलाइल फज्र, क्या मतलब है इसका हत्ता मतलाइल फज्र का? हम्म। जी क्या कहा आपने? हत्ता मतलाइल फज्र का क्या नाम है, क्या मतलब है? जब तक वज्र तुलू ना हो जाए, मतलब यस, फजर का यस, टाइम। वेरी गुड, वेरी गुड। तो यहाँ पर मतला इल फजर, मतला और फिर फजर, फजर को जो है कनेक्ट किया है हत्ता ने, समझ रहे हैं? तो ऐसे केसेस में हत्ता भी जो है वो अत्फ बन के आ सकता है। ठीक है। मतलब वो बहुत रेयर है, मतलब उसके ऊपर अभी आप इतना ध्यान नहीं देंगे तो भी चलेगा। आगे जाकर हम उसकी अलग से डिस्कशन कर सकते हैं ये हत्ता कि जुर्तुमुल मकाबिर, वो भी ना। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, हाँ उसे भी कह सकते हैं। उसकी डिस्कशन हम आगे करेंगे हत्ता को, अभी के लिए इतना समझें कि अत्फ क्या है, उसकी ग्रामेटिकल स्टेट्स कैसे फॉलो करती हैं। ठीक है। मतलब क्यों इतना ज्यादा मैटर करता है, उसकी एप्लीकेशन भी देख लिया हमने कुरान की आयत के थ्रू। दैट इज समथिंग वेरी ब्यूटीफुल। वो आपको याद याद होगा तो ज्यादा बेटर है। तरकीब कैसे करते हैं उसकी, मातूफ क्या है, मातूफ अलैह क्या है, ओके, सो एंड सो फॉर। और उसके मेन कितने अत्फ आते हैं, वाव है, फा है, सुम्मा है, औ है, अम है, इम्मा है, बल है, ला, लाकिन और हत्ता कुछ जगह पे। ये इतनी चीजें याद रख लें तो काफी है आप लोगों के लिए। ठीक है, आगे चलें, अब तो क्लियर है। जी, इनको याद करना पड़ेगा। हाँ, फिर क्या करेंगे, भूल जाएंगे। तरकीब करेंगे तो याद रहेगा, क्यों भूलेंगे? अभी तक तरकीब करते करते सब तो याद है ना आपको, जार याद हो गया, मजरूर याद हो गया, मुदाफ मुदाफ इलैह याद हो गया, मौसूफ सिफा याद हो गया आपको, और क्या, जुमला फेलिया याद हो गया, जुमला खबरिया याद हो गया, जुमला इंशाइया याद हो गया, और क्या क्या याद हुआ आपको? जो ये इस्तिफहाम याद हो गया आपको, राइट? कितनी सारी चीज, ताज्जुब याद हो गया, निदा याद हो गया, मुनादा याद हो गया। कितनी चीजें याद हो गई ना आपकी तक। तरकीब करेंगे तो याद रहे, याद हो जाएगा। हम्म। समझ रहे हैं आप? इंशाल्लाह। बाकी अभी तो सब भूल रहे हैं पीछे का। नहीं, तरकीब करते करते रहना चाहिए, तभी हम उसको याद रख सकते हैं। तरकीब करना छोड़ दिया तो भूल जाते हम्म, सही। हैं। ये प्रैक्टिस भी बेसिक, नहीं कर रहे। बेसिक बात है ना वो। प्रैक्टिस क्लास में आप तरकीब कर लें एक दिन, एक दिन कर लेंगे तरकीब तो याद रह जाएगी, या फिर 2 दिन कर लें, प्रैक्टिस जैसे भी कि नहीं आप। कर रहे तो। हाँ, करनी चाहिए मैंने ना। कल पूछा था, किसी ने जवाब ही नहीं दिया, सब सो रहे सुबह में। ठंड कितनी है पता है आपको? कुछ नहीं हो रही है ठंड वंड। हाँ, आप लोग कहाँ, अरे घर, आपको कहाँ ठंडा लग रहा है? आपके यहाँ तो घर में होती भी नहीं रहेंगे ना आप। क्या? आपकी अरे तरफ नहीं ठंडा आती। कहाँ होता है? हमारे यहाँ 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर। नहीं, इस ओहो। दफा सब जगह हो गया, इस दफा ना सब जगह हो गया है, क्योंकि ना वो पैसिफिक ओशन के इफेक्ट है ना, वो सारे एशियन कंट्रीज को इफेक्ट कर रहे हैं, इसी वजह से बहुत ज्यादा ठंडी है। सही। ये आज तक हमारा भी वेदर जो है ना वो 15 डिग्री से नीचे नहीं गया, लेकिन इस दफा मतलब ना रिपोर्ट ये है कि 12 डिग्री से नीचे जाएगा। हम्म, हमारा 15 लॉक होता है विंटर्स में। नहीं हाँ, कोई बात नहीं, अंदर रह के पढ़ लीजिएगा अभी राशि, कोई बात नहीं। ठंड में नींद आती। कॉफी पीकर पढ़ लीजिएगा, कैफीन के साथ। क्या कहते हैं, पढ़ लेंगे ना?
कॉफी बनाने वाला कोई नहीं है, फिर दोस्त तुम्हारी हो। मुझे कॉफी नहीं पीना है। मुझे बना के दे दो। ठीक है, लेवा के जाइए मुझे। ऐसे करें आप ना, क्या करें, हीटर ले लें, वो छोटा वाला जो कुकर आता है, क्या कहते हैं, स्टोव स्टोव आता है ना, पास अभी में रख लेना। कुकर में कॉफी बनाता कौन है पता नहीं। अरे नहीं, वो छोटा वाला जो आता है लाइट करने के लिए, पकाने के लिए, वो बाजू में रख लिया, वहीं पर बैठ के वहीं पर बना कर पी लें आराम से, तब एटलीस्ट पढ़ लेंगे शायद। कुक टॉप की बात कुकिंग कर। कुकिंग क्लासेस भी शुरू करनी चाहिए हमें। सही। कुकिंग नहीं आई चाहिए हमें। खैर है, खैर है, थोड़ा सा हम तौकीद को भी टच कर ले रहे हैं, थोड़ा यहाँ पर ही फोकस करेंगे इंशाल्लाह, उसके बाद एंड करेंगे इंशाल्लाह। बाबू तौकीद के ऊपर थोड़ा सा गौर करें, कोरोबोरेशन। बाबू तौकीद क्या है? التوكيد تابع للمؤكد، يعني في رفعه، في نسبه وخفضه وتعريفه، ويكون بألفاظ معلومة، وهي النفس والعين وكل وأجمع وتوابع الأجمع، وهي أقطع وأبتع وأبسه. تقول قام زيد نفسه، رأيت القوم كلهم ومررت بالقوم أجمعين. वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही मतलब ना, ये भी बहुत खूबसूरत टॉपिक है देखा जाए तो, मतलब अरेबिक ग्रामर के टॉपिक्स ही बहुत खूबसूरत है सारे के सारे, काफी हद तक ना ये इंटेलिजेंस इंप्रूव कर देती है इंसान की। आर्टिकल्स ऑफ कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन बेसिकली मतलब है मतलब ना कनेक्शन रहना, जमा होना, कनेक्शन रहना किसी के साथ, ये बेसिक मतलब है इसका। ओके, ये मतलब ना कोलैबोरेट करते हैं रफा में, नसब में, खफ्द में, सिमिलर टू ताबी, ये भी ताबी है तो ऑब्वियसली स्टेट ऑफ एराब को ना फॉलो करेंगे ये भी। कोलैबोरेशन इज एस्टैब्लिश विद द फॉलोइंग वर्ड्स। मतलब ना ये जो कनेक्शन है वो कैसे एस्टैब्लिश करता है, अगर अगर से कोलैबोरेशन वर्ड मुश्किल लग रहा है तो उसको कनेक्शन भी कैसे, कनेक्शन कैसे एस्टैब्लिश होता है, तो इन वर्ड्स का इस्तेमाल करके, नफ्सु, अल आइनु, कुल्लु, अजमाउ, इनको इस्तेमाल करके बेसिकली जो है हम कोलैबोरेट कर सकते हैं। और उनमें से भी अजमाओं के लिए और भी मतलब वर्ड्स हैं जो इसे डिराइव किए गए हैं। एग्जाम्पल अक्ताऊ, अबताऊ, अबसाहू, इनका भी इस्तेमाल करके हम जो है कनेक्शन बना सकते हैं। ओके, तो बेसिकली पार्टिकल्स ऑफ कोलैबोरेशन या फिर तौकीद क्यों, एम्फोसिस क्यों कहा गया है इन्हें, क्योंकि ये जो है बेसिकली सेंटेंस में सब्जेक्ट के मेंशन होने के बाद भी उसके ऊपर जो है एम्फोसिस क्रिएट करते हैं, डबल एम्फोसिस। ओके, सब्जेक्ट को एम्फोसाइज करते हैं, इस वजह से इनको कोलैबोरेट किया गया, क्योंकि इनकी कोलैबोरेशन कहा गया क्योंकि ये सब्जेक्ट के साथ कनेक्शन भी बनाते हैं और साथ साथ उसके ऊपर जो है एम्फोसाइज भी करते हैं। ये दो वजूहत की वजह से बेसिकली पार्टिकल्स ऑफ कोलैबोरेशन या फिर तौकीद कहा जाता है। एग्जाम्पल देखें, कामा ज़ैदुन नफ्सुहु, क्या मतलब है इसका, कोई ट्रांसलेट करें इसे, कोई ट्रांसलेट करेगा इसे, कामा ज़ैदुन जैद खुद नफ्सुहु। वहां खड़ा हम्म, जैद खुद खड़ा हुआ था ऐसे। जैद खुद खड़ा हुआ, यस वेरी गुड। तो यहाँ पर तो कह दिया ना, कामा जैदुन, जैद खड़ा हुआ, इतना काफी था ना। नफ्सुहु क्यों कहा गया, आगे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं यहाँ पर। नफ्सुहु यानी कि जैद खुद से खड़ा हुआ था वो, समझ रहे हैं। तो ये वो नफ्स लंगड़ा लंगड़ा है। नफ्सुहु, हाँ, ये नफ्सुहु जो है बेसिकली जैद से कनेक्टेड है, ठीक है, और ये दोनों का जो है ग्रामेटिकल स्टेट भी सेम होगा। और नफ्सुहु आने की वजह से एम्फेसाइज हो गया यहाँ पर कि जैद जो है वो खुद से ही खड़ा हुआ, समझ रहे हैं। तौकीद का बेसिकली मतलब ये है कि इस तरीके के अल्फाज इस्तेमाल होना। एग्जाम्पल देखें, रआई अल कौम कुल्लहुम, कौम क्या है, मैंने आई सॉ, सॉरी, ही सॉ कौम, पीपल,
कुल्लहुम, all of them, he saw all people, right? तो यहाँ पर कुल्लहुम जो है कौमा से कनेक्टेड भी है, एराब के थ्रू भी, और फिर एम्फेसिस के थ्रू भी, सब्जेक्ट से कनेक्टेड भी है और एम्फेसिस भी क्रिएट कर रहा है साथ में। सिमिलरली वो मररतु बिल कौमी अजमाइन, कौमी भी अजमाइन, दोनों आपस में कनेक्टेड हैं। समझ रहे हैं आप? तौकीद का मतलब समझ रहे हैं आप लोग? तौकीद में और ताकीद में क्या फर्क है? तौकीद अलग है, ताकीद अलग है। तौकीद जो है पार्टिकल्स ऑफ एम्फेसिस यानी कि कोलैबोरेशन, जो अभी हमने पढ़ा है। ताकीद जो है वो क्या कहते हैं, वो भी एम्फेसिस के लिए बेसिकली, जैसे कि हमारा नून ताकीद है, सॉरी क्या है, लाम ताकीद है, जो नून सकीला और नून खफीला के, नून खफीफा के साथ आता है। बेसिकली वो वर्ब वो से जुड़ा वर्ड जुड़ी तो हुई करते चीज है, हैं। वर्ब से जुड़ी हुई चीज है। कौन वर्ब से जुड़ा है? लामुत ताकीद। हाँ, और ये नाउन से जुड़ा है। ये नाउन से जुड़ा हुआ है, जी बिल्कुल। वो वर्ड में कंफर्मेटिव लाता है ना, अलामत ताकीद की ये हाँ, चीज वो जरूरी होगी। वर्ब में एम्फेसिस लाता है ये नाउन में। अब बेसिक सी बात है, अब जो आपका तौकीद है ना, ये कोई नाउन से ही जुड़ा होगा, क्योंकि सब्जेक्ट से जुड़ा होना चाहिए। और सब्जेक्ट वर्बल सेंटेंस में भी और नॉमिनल सेंटेंस में भी नाउन ही होता है, क्योंकि फाइल भी नाउन है और मुब्तदा भी नाउन है। समझ रहे हैं आप? जी। समझ गए ना? देखें, ये इसकी तरकीब करें अभी रखे। लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जन्नति वन्नासी अजमाइन। करें, इसकी तरकीब करने की कोशिश करें। लअम्लअन्न जहन्नम। कम ऑन, कोशिश करें। लामुत ताकीद अम्लअन्न। ठीक है, ये दो हो गए, लाम ताकीद और नून नून सकीला हो गया, ठीक है चलें। और फेल के साथ क्या आया यहाँ पर? फेल फाइल है या सिर्फ फेल है? फेल है। फेल ठीक के है, बाद फेल प्लस फाइल हो गया ये। ठीक है, जहन्नमा जहन्नम क्या हो गया? मफऊल। मफऊल। जहन्नम मफूल हो गया, ठीक है। और मिनल जिन्नति क्या हो गया? मिनल जिन्नती मुद- जार मजरूर मुताल्लिक जार बिल मजरूर, फेल। जार मजरूर मुतालिक बिल फेल, ओके, इससे कनेक्ट हो गया ये, ठीक है। वन्नासी अजमईन। हम्म। मिनल जन्नति जार मजरूर बन के मातूफ अलैह भी बनेगा ना? जी अभी बता रही थी मैं वो। हाँ बताएं। वो वन्नासी में वो वन्नासी अजमईन। इसको अत्फ बोलते हैं ना। ये मातूफ इले मिनल जिन्नती ये वन्नासी तौकीद है, अजमईन। तौकीद है तो ये हाँ ये मुअक्कद है। तौकीद भी है। अब ये वही भी कह रहा बोलना हूँ, पड़ेगा, तौकीद हाँ, और मुअक्कद फिर वो मातूफ। मातूफ, यस वेरी गुड। मिनल जिन्नती मातूफ अलैह वन्नासी अजमईन मातूफ अन्नासी अजमईन तौकीद अन्नास तौकीद हम्म। अजमईन मुअक्कद। हम्म। तो सारा मिलाकर मातूफ है, मातूफ अलैह बना। और इसकी क्या है वो? क्या? जहन्नम के बाद क्या है? जहन्नम के साथ क्या है उनका? सॉरी, लामला कन्ना के साथ, लामला अन्ना के साथ, लामला अन्ना फेल है ना आपका? तो ये पूरा ये फाइल है। सारा, तो ये पूरा क्या हुआ? फाइल। वन्नासी अजमाइन तो फाइल हो गया ना, मिनल हम्म जिन्नति, ये कैसे फाइल हुआ? तो मुताल्लिक बिल फेल है ना। सॉरी सॉरी, हाँ हाँ, तो ये मुताल्लिक है। हम्म और मातूफ और मातूफ इलैह बाकी बना के सारा जो का है, सारा फाइल। आपका फाइल हो गया। यस, वेरी गुड वेरी गुड, समझे आप? जी। अच्छी बात, हाँ वेरी गुड। ओके, री पर आप ये वाला ट्राई करें।
فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون. جی پرویز آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے. یہ ٹرائی کریں. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعین. فا حروف عطف ہو گیا، سجدہ فعل ماضی ہو گیا، اور من ال نہیں فسجد ملائکۃ الملائکۃ جو ہے وہ فاعل ہو گیا، اور فاعل ہو گیا اور موقت بھی ہو گیا. موقت بھی ہو گیا. موقد. ہاں کیونکہ کلہم اجمعون کیا ہوا؟ توکید ہو گیا نا. یہ ہاں کلہم اجمعین توکید ہو گیا. ٹھیک. کلہم اور اجمعون توقید ہو گیا. توقید اور موقت ملا کے فاعل ہو گیا سجدہ. سجدہ کا. ہاں ٹھیک. that's good, that's good. تو دو دو توقید یہاں پہ. ہاں کلہم توقید. توکید الملائکتی. ہاں کلہم ملائکتی اجمعون. یہ ہو گیا نا. دیکھیں سارے مل کر جمع ہو کر. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب کون سارے مل کر کون جمع ہو کر؟ ملائکہ. تو ملائکۃ. ہاں. ایک ہی سبجیکٹ کی بات ہو رہی ہے. ڈبل ایمفیسس ہے یہاں. مطلب دونوں ہی اجمعون قرآن کی ورب آیتیں. نہیں ہے. اجمعون ورب نہیں ہے. اجمعون. ہاں جمع اجمعون. توکید آخر ہوگا نا یہ کلہم. نہیں تو یہ تو پارٹیکلس ہیں. یہ اوپر والا دیکھیے اجمعو سے. اجمعو کا پلورل ہے یہ. اجمعو کا اب وہ ورب بھی ہو سکتا ہے، مطلب ناؤن بھی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی کے لیے ہمارے لیے تو وہ پارٹیکل آف کولیبریشن ہے. توکید ہو گیا نا ہمارے لیے. تو حرف اس حرف سینٹینس میں. توقید بھی کہہ سکتے ہیں آپ اسے. اوکے اینی ہاؤ مطلب میں یہاں تک کی تھی ساری باتیں. اینی ہاؤ یہاں توقید پہ یہاں جو ہم صاف ہوگا تو یہ لام بھی اجمعون ملا کے ہے نا.